बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कहानी शुरू होने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो सिर्फ कहानी को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहें तमाम चैनल अपडेट्स। कहानी पसंद आने पर वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। इन दिनों हम अपने आबाई गांव दीपालपुर में रहा करते थे। हमारे पड़ोस में ज़हूर अहमद रहते थे, जिनकी एक बेटी की सादगी की वजह से उसकी दादी ने उसका नाम सादिया रख दिया था। वो मेरी क्लास फेलो थी। उसको अपनी खूबसूरती पर बड़ा नाज था। वो किसी को खातिर में नहीं लाती थी। उसका ये गरूर किसी को नहीं भाता था, मगर उसको एहसास भी न था कि वो कितनी मगरूर हो गई है। वो 4 बहनें थीं, बाजी की शादी हो गई थी और अब सादिया का ही नंबर था। माँ उसकी शादी की कोशिशों में लगी हुई थी, लेकिन बाप सख्त आदमी था, इसलिए लोग रिश्ता ले जाने से भी डरते थे। अगरचे वो भी सादिया के फर्ज से जल्द सबकदोश होना चाहते था, मगर कोई माकूल रिश्ता नहीं मिल रहा था। बिला आखिर एक रिश्ता आया, लेकिन माँ बाप ने छोटी की शादी कर दी कि सादिया के लिए कोई और रिश्ता आ जाएगा, फिर शादी कर देंगे। ये शक्ल की अच्छी है, इसके लिए रिश्ते आते रहते हैं। सादिया के घर के सामने किताबों की दुकान थी। उनके मकान के आगे भी दुकानें थीं। वो सुबह स्कूल आ जाती, मगर दुआ के वक्त जब लड़कियां लाइन बनाकर असेंबली में जा रही होती, वो गायब हो जाती। 1-2 बार मैंने पूछा भी कि तुम तो हमारे साथ स्कूल आई थी, फिर कहाँ गायब हो गई। तब उसने बहाना बना दिया। उसकी दोस्त आंसा थी, वो हमारी भी दोस्त थी। उसने हमें बताया कि ये एक लड़के से प्यार करने लगी है और उसके पीछे जाती है। उसका नाम एहसान था। वो हमारे घर के सामने रहता था। एक दिन मैंने सादिया से इसके बारे में पूछा तो वो अनजान बनने लगी। मैंने उसको समझाया कि ऐसा ना हो कि तुम बदनाम हो जाओ, तुम स्कूल से मत जाया करो। इस पर वो कहने लगी, तुमको गलतफहमी हुई है, मैं किसी एहसान को नहीं जानती। स्कूल से जाना मेरा ज़ाती मामला है। इस जवाब के बाद बात करने की गुंजाइश नहीं रहती थी, लिहाजा मैं खामोश हो गई। टेस्ट शुरू हो गए तो मैं पढ़ाई में मसरूफ़ हो गई, क्योंकि इसके सालाना इम्तहानात भी होने वाले थे। टेस्ट ख़त्म हुए तो हमें कुछ दिन के लिए फ्री कर दिया गया ताकि सालाना इम्तहान की तैयारी कर सकें। कुछ लड़कियां स्कूल आ जाती थी और कुछ घर पर तैयारी कर रही थी। किसी को किसी का पता न था। जब एडमिट कार्ड लेने आए तो हम सब लड़कियां स्कूल आईं, मगर सादिया नहीं आई। आंसा उसके घर के सामने ही रहती थी। मैंने उससे पूछा कि सादिया रोल नंबर लेने नहीं आई, क्या इम्तहान नहीं देगी? वो बोली, तुम्हें कुछ पता है कि उसके साथ क्या हुआ है? वो तो इस शहर में ही नहीं। फिर उसने हम सबको बता दिया कि उसके घर के सामने एहसान रहता था। उसका मोबाइल चोरी हो गया, इस वजह से वो अपनी दुकान पर सोने लगा कि और चीज़ें ना चोरी हो जाएं। सादिया एक रात उससे मिलने दुकान पर चली गई। महल्ले के किसी आदमी ने उसे दुकान में दाखिल होते हुए देख लिया। ये रात के 12 बजे का वक्त था। इस बदख्वाह शख्स ने जल्दी से दुकान का दरवाज़ा बाहर से बंद कर दिया और सब महल्ले वालों को जमा करके ताला खोलकर दिखाया कि देखो, दोनों लड़की और लड़का अंदर हैं, आओ इन्हें पकड़ लो। कुछ लोगों ने कहा कि इनको पुलिस के हवाले कर देना चाहिए, मगर कुछ लोग इन दोनों घरानों को अच्छी तरह से जानते थे, लिहाजा उन्होंने बात पुलिस तक ना जाने दी कि बदनाम करने से क्या फ़ायदा। ये बुरे हैं तो क्या हुआ, शरीफों की औलाद हैं। इन बेचारों को रुस्वा करने से बात बहुत बढ़ जाएगी। लोग सादिया के बाप को बुला लाए। वो बेचारा तो शर्म के मारे मुंह ना उठा सकता था। हजूम के दरमियान से जब वो अपनी बेटी को ले गया तो उसकी बुरी हालत थी। उसकी इज्जत 2 कौड़ी की ना रही। वो मोहल्ले में किसी को मुंह दिखाने के काबिल ना रहा। मजमा में ज़्यादातर तमाशबीन थे, मगर कुछ लोग दर्द में दिल भी रखते थे। वो लड़की के बाप के साथ घर तक आए और जब बाप ने लड़की को मारने की कोशिश की तो उन्होंने दरमियान में पड़कर बीच बचाव करा दिया। उन्होंने बाप को सलाह दी कि अब लड़की को घर मत रखो, लिहाजा सादिया को उसके नाना के घर भेज दिया गया। हमने मैट्रिक के पेपर्स दिए तो सुकून मिला। एक दिन मैं और अम्मी पड़ोसन के घर गए तो पता चला सादिया अपने नाना के घर से भी चली गई थी और अब वहाँ के दारुल अमान में है। दारुल अमान वालों ने
اس کے والدین سے رابطہ کیا، مگر گھر والوں نے کہہ دیا کہ اس کو اپنے پاس رکھیں۔ ہمارا اس لڑکی سے اب کوئی واسطہ نہیں۔ سعدیہ دارالامان میں خدا جانے کس حال میں تھی۔ جب سے محلے میں یہ واقعہ ہوا، کافی لڑکیوں کے والدین ڈر گئے اور ان کے معاملے میں پہلے سے زیادہ محتاط ہو گئے۔ محتاط ہونا بھی چاہیے تھا۔ خود میری والدہ، جو پہلے ہمیں سہیلیوں کے گھر جانے سے نہیں روکتی تھی، اب کہیں آنے جانے نہیں دیتی تھی، کیونکہ کہتی تھی بیٹی زمانہ خراب ہے۔ تم نے دیکھا نہیں سعدیہ کا کیا حال ہوا ہے۔ گھر میں رہو گی تو محفوظ رہو گی۔ باہر گھومنے پھرنے سے لڑکیوں کا گھروں میں رہنا زیادہ اچھا ہے۔ بھلا ہو سعدیہ تیرا کہ ہمیں تو بالکل قیدناک کہانی ہو گئی۔ خیر، وقت گزرتا گیا، ہم نے تعلیم مکمل کر لی، ہم بہنوں کی شادیاں ہو گئیں۔ میرے میاں ہوائی کمپنی میں تھے، اچھی زندگی گزر رہی تھی۔ کبھی کبھی سوچتی کہ جانے سعدیہ کا کیا ہوا، دارالامان میں کب تک رہی، اب بھی وہاں ہے یا قدرت نے اس کے لیے کوئی اچھا فیصلہ کر دیا۔ اپنی زندگی کے کچھ فیصلے انسان خود کرتا ہے تو کچھ اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھ میں رکھے ہیں، اور اللہ کے فیصلے تو بہترین ہوتے ہیں، وہ بندوں کی بہتری ہی کے لیے ہوتے ہیں۔ جب اس کے بندے غلطیاں کرتے ہیں اور وہ بھی نہ کبھی بھی ہیں تو زمانہ ان کو سزا دیتا ہے۔ ماں باپ خفا ہوتے ہیں، کچھ محض سرزنش کر کے بعد میں معاف کر دیتے ہیں، مگر کچھ والدین معاف نہیں کرتے، خاص طور پر بیٹیوں کو، جب وہ گھر سے بھاگ جائیں یا کسی سبب ان کی اور خاندان کی بدنامی کا باعث بن جائیں، تو انہیں یا تو دارالامان میں پناہ لینی پڑتی ہے یا پھر وہ ظالم زمانے کے ہاتھوں مزید دکھ سہتی ہیں اور برباد ہوتی رہتی ہیں۔ بیٹیوں سے ناسمجھی میں کم سنی کے باعث اگر کوئی غلطی ہو جائے تو بہتر ہوگا کہ والدین ان کو معاف کر دیں اور در بدر ہونے کے لیے نہ چھوڑیں۔ خدا کا شکر ہے کہ حکومت نے ایسی مجبور لڑکیوں اور خواتین کے لیے دارالامان بنوائے تاکہ یہ بے سہارا وہاں پناہ لے لیں اور مزید در بدر ہونے سے بچ جائیں۔ ریٹائرمنٹ کے بعد میرے شوہر نے فیصلہ کیا کہ ہم بیرون ملک چلے جائیں تاکہ وہاں اپنے بچوں کو جدید خطوط پر اعلیٰ تعلیم دلوا سکیں۔ انہوں نے اپنی جائیداد بیچی، تمام جمع پونجی اکٹھی کی اور ہم کینیڈا آ گئے۔ یہاں کی شہریت لیے ہمیں 2 برس ہوئے تھے کہ ایک روز شاپنگ مال میں میری ملاقات اچانک سعدیہ سے ہو گئی۔ وہ پہلے سے زیادہ سیدھی سادی نظر آ رہی تھی۔ اس نے میک اپ بھی نہیں کیا ہوا تھا۔ میں نے اسے فوراً پہچان لیا، وہ تو واقعی اپنے نام کی طرح سادہ تھی۔ اتنا وقت گزرنے کے بعد کبھی اپنے نام کی نسبت سے سعدیہ ہی تھی۔ ہم دونوں آگے بڑھیں اور گرم جوشی سے ایک دوسرے سے ملیں۔ میں نے پوچھا، تم یہاں؟ ہم نے سنا تھا کہ تم دارالامان میں ہو، تمہارا تو کوئی پتہ ہی نہ رہا۔ وہ بولی، یہ سب اللہ کا کرم ہے۔ ابا جان نے مجھے قبول کرنے سے انکار کر دیا تو دارالامان کے سوا کہیں پناہ گاہ نظر نہ آئی۔ کافی عرصہ وہاں رہی۔ ایک روز ادارے کے نگراں افسر نے کہا، ہم نے تمہارا عرصے تک مشاہدہ کیا، تم بہت اچھی اور نیک چلن لڑکی ہو، ہم چاہتے ہیں تمہاری شادی کروا دیں، اگر تم راضی ہو۔ آخر کب تک یہاں رہو گی؟ اس وقت ایک رشتہ میرے پاس موجود ہے، تمہاری زندگی بن جائے گی۔ وقت تیزی سے گزر رہا ہے، شادی کی عمر نکل جائے تو پھر باقی تنہا زندگی گزارنا مشکل ہو جاتا ہے۔ میں نے کچھ دیر سوچا۔ الوی صاحب ایک نہایت شریف اور اعلیٰ کردار افسر تھے، مجھے ان پر اعتبار تھا، ایک باپ کی طرح انہیں درجہ دیا ہوا تھا۔ میں نے فیصلہ ان پر چھوڑ دیا۔ انہوں نے اپنے ایک دوست کے بیٹے وقار سے میری شادی کروا دی، جو کینیڈین نیشنل تھے۔ اس طرح میں یہاں آ گئی اور اب سکون کی اچھی زندگی بسر کر رہی ہوں۔ والدین نے معاف نہ کیا، لیکن اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے، اس نے میرے لیے اچھا فیصلہ کیا۔ میں یہاں خاوند کے ساتھ خوش اور مطمئن ہوں۔ ہاں، واقعی اللہ غفور الرحیم ہے۔ اگر آپ کو میری یہ آج کی ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز لائک اور شیئر کیجیے۔